अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये जो जगह आप देख रहे हो ना, यहाँ पर ये आपको जो इलाका नज़र आ रहा है, यहाँ पर पहले बड़े बड़े दरिया चलता था, यहाँ पे समुंदर बहता था यहाँ पे। और इस साइडों पे आपको ना बड़े बड़े पहाड़ थे, यहाँ पे सब ख़त्म हो गया। ये जो आप देख रहे हैं ना, इसी जगह से अंदाज़ा लगा लें। ये खेत देख लें और ये खेत देख लें। ये देखें ना, यहाँ पे दरिया चलते थे, आपको नज़र भी आ रहा होगा, बीच में बांध है छोटे छोटे बड़े बड़े। और इधर आप देखें तो आपको इतने बड़े बांध नहीं नजर आएंगे। ये सामने देखें, ये मैं मजाक कर रहा था, लेकिन लगता ऐसे ही है जैसे यहाँ पर बहुत बड़ा समुंदर चलता रहा हो, ये दरिया चलता रहा हो। इतने निकम्मे हो गए हम लोग कि हमने खेतों की कटाई करनी शुरू कर दी, बर्बाद करना शुरू कर दी। ये आपको सामने एक्सीवेटर भी लगा हुआ नज़र आ रहा होगा, ये सामने एक्सीवेटर खड़ा है ना। और जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ, ये भी आपको, ये अभी तक खेत पड़े हुए हैं, सालों से पड़े हुए हैं। यहाँ पर कितनी लोग हैं यहाँ पे, और ज़िंदगी गुजारने के बाद चले गए। और यहाँ पे आप देखें, ये नाका देखें, ये जैसे वो नहर नहीं बनाई जाती, इस तरह यकीन माने यहाँ पर कोई नहरी पानी नहीं आता है। कसम से कोई नहरी पानी नहीं आता है। ये सिर्फ आम एक देहाती इलाका है और बड़े खूबसूरत खेत थे। और यहाँ पर ट्यूबवेल, वो सामने आप देखें ना, वो आपको नज़र आएगा, ट्यूबवेलों का पानी आता है हमारी तरफ। नहरों के पानी तो सालों हो गए बंद हो गए, हमारे आ ही नहीं रहे, कोई लेने जाता ही नहीं है। पता नहीं अभी है ही सही या नहीं है। ये जिस जगह मैं खड़ा हूँ, ये देखें। और यहाँ पर आपको याद होगा, मैंने तकरीबन 1-1.5 महीना पहले एक वीडियो बनाई थी, सेम इसी जगह पर बनाई थी, मैंने खड़े होकर बनाई थी। और यहाँ पर सब्ज़ गंदम थी दोनों तरफ, इधर भी और इधर भी। और यहीं से आप इसकी ढलान चेक कर लें खेत की, ठीक है, कितना फ़र्क है इसमें। तकरीबन अगर मैं आपको बताऊं तो ये 4 फुट का फ़र्क होगा। तो ये क्यों हो गया है, ये देखें। जब पानी आता है तो जो नाले हैं, पहले के पड़े हुए नाले, जो पहले दौर के नाले पड़े हुए हैं ना, तो पानी जब स्पीड से आता है तो यकीन कर जो दरख्तों की जड़ें हैं ना, वो भी निकाल देता है। ये देखें, ऐसे लगता है मैं किसी खंडर इलाके में हूँ। बड़ा खूबसूरत इलाका है, बहुत ज़रखेज़ खेत हैं हमारे इलाके। बर्बाद करके रख दिया हम लोगों ने उसको। वजह क्या, एक बंदे की गलती ने सारे इस एरिए को बर्बाद करके रख दिया। समझ लें कि एक बंदे ने अगर खेत दे दिया ना, तो ये जो भट्टे हैं ना, जो अभी सोने के भाव हमें ईंटें बेच रहे हैं, ये इन्हीं की कारस्तानी और इन्हीं की मेहरबानी है। फिर ये मेरी को वीडियो देखेगा तो मुझे गालियाँ निकालेगा कि यार आप हमारे कारोबार पे तंज कर रहे हो। नहीं, वो ऐसा होता है हमारी तरफ के, अगर पहले एक ने ना कोई 1 एकड़ खेत जो है वो सड़क के साथ था, वो उसने दे दिया, कोई 1 फुट गहरा कर दिया पानी की वजह से कि इसको पानी बड़ी आसानी से लगेगा। हालांकि ये बहुत से सालों से ये नाले चल रहे थे और इन खेतों को पानी भी लग रहा था। तो भट्टे वाले जो होते हैं वो बहुत सियाने होते हैं। वो जब खेत में जब वो मिट्टी निकालते हैं तो उसकी गहराई इतनी कर देते हैं कि जो साथ वाला बंदा होता है ना, जिसका साथ खेत होता है, वो मजबूर हो जाता है उनको देने के लिए, क्योंकि फिर उसका पानी नहीं लगता। सेम ये कहानी ऐसी की तैसी है जैसे मैं बता रहा हूँ। ये आप नाला देख रहे हैं, ये नाला है, और ये कितनी जगह देखें ये पड़ी हुई है। तो इधर इसका वट इधर आना चाहिए। ये जो जगह पड़ी है ना, ये इसकी पड़ी हुई है, ये सामने खेत वाले की। वजह क्या है कि ये इसी तरह रहेगी। वो सामने देखें, ये सामने आप देखें, दीवारें आप देखें, दीवारें चीन बना हुआ है। और सबसे जो मज़ेदार चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, मैं यहाँ पे आया था किसी काम से, और मेरे दिल ने कहा कि मैं ये वीडियो बनाऊँ, लाजमी बनाऊँ। तो इस तरफ आपको देखो, ज़रा गौर से देखें, ये देखें, सेम एक जैसे खेत पड़े हैं, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मसला नहीं है, जैसे पड़े थे वैसे पड़े थे। और ये भी आबाद हैं। और ये भी देख लें, ये दीवारें चीन बना दी है इसको। वो सामने आपको नज़र आ रहा होगा, वो दीवारें चीन जा रही है, वो आगे की तरफ दीवारें चीन जा रही है, वो आगे की तरफ दीवारें चीन जा रही है। तो ये जो है ना, ये किया। अभी मसला पता क्या होता है, मसला ये होता है कि जब ऐसे ज़रखेज़ खेत में से आप मिट्टी निकाल देंगे तो पहली बात तो ये है कि 2-3 साल तो इसका लेवल ही नहीं होता, इसका लेवल भी ख़राब हो जाता है खेत का। फिर दूसरी सबसे बड़ी वजह ये हो जाती है कि जनाब वो जो खेत होता है, उसकी जो ताकत वाली मिट्टी होती है, वो तो चली जाती है आगे भट्टे की तरफ। फिर खेत को अपनी ताकत बनाने में, उस ज़रखेज़ खेत को ज़रखेज़ होने में 3 साल लग जाते हैं। 3 साल आपका फसल ज़ाया हो जाते हैं, क्योंकि ये बज़ाते ख़ुद मैंने ये चीज़ देखी है और प्रैक्टिकली देखी है।
تو ادھر سے آپ دیکھیں، یہ دیکھیں کم و بیش یہ 4 فٹ تو گہرائی اس کی ہے، اس کھیت کی جدھر میں کھڑا ہوں، تو سامنے والے کی آپ دیکھیں، تو باقی دور تک آپ دیکھیں نا، آپ کو کوئی کھیت ایسا نہیں نظر آئے گا جو گہرا ہوگا، بس یہی ایک پٹی سی ہے، یہ دیکھیں نا جس جگہ میں کھڑا ہوں ادھر سے لے کے وہ سامنے، یہ تقریباً جو کھیت ہیں یہ میرے خیال میں کوئی 15-20 ایکڑ کھیت رقبہ ہوگا، تو 15-20 ایکڑ کو برباد کر دیا۔ تو اس جگہ پہ نا یہ دیکھیں، یہ آپ کو سوراخ نظر آ رہے ہوں گے، اس کے ساتھ نا ایک نالا بہتا تھا، جدھر آپ کو کھڈا سا نظر آ رہا ہے نا، اس کے ساتھ نالا بہتا تھا۔ تو آگے جا کے آپ کو میں دکھاتا ہوں، وہ سامنے جو بڑے بڑے درخت ہیں، وہ جو درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، یہ یہاں پر ٹیوب ویل لگا ہوا تھا، پہلے پیٹر انجن ٹیوب ویل لگا ہوا تھا، یہ اس کا بہت بڑا کھڈا بھی پڑا ہوا ہے، یہ غور سے دیکھیں، یہ دیکھیں جناب، یہ نالا جا رہا ہے، اس کی سلوپ دیکھیں، اونچائی دیکھیں، اس کی اونچائی گہرائی دیکھیں، تو یہیں پر جدھر میں کھڑا ہوں نا، یہیں پر آپ دیکھ لیں، یہ سامنے آپ دیکھ لیں، یہ سامنے دیکھ لیں۔ ابھی مسئلہ یہ ہے کہ جس جگہ پر میں کھڑا ہوں نا، جس ایگزیکٹ جگہ پہ میں کھڑا ہوں، یہ جو ٹوٹلی کھیت ہے جدھر میں کھڑا ہوں، یہاں سے لے کر آگے سڑک تک اسی بندے کا ہے، تو اس کا ذاتی کھیت ہے۔ اگر کل کو اس نے بھی یہی کر دیا کہ اس کو بھی گہرا کرنا ہے، حالانکہ اس کے لیے بڑا مسئلہ ہے کہ جب وہ پانی لگاتے ہیں تو سارا پانی ساتھ والے کھیت میں جانا شروع ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ابھی تک چپ ہے، اس نے نہیں دیا۔ اگر اس نے ایسا دے دیا تو اگلی پٹی پھر ایک علیحدہ بندے کی، وہ بھی سڑک تک، اس سے اگلی پٹی پھر ہماری ہے، وہ بھی ادھر تک، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہم نے کتنے سیزن برباد کرنے ہیں۔ پھر یہ جو پٹائی کا کام ہے، کھدائی کا کام ہے، یہ جا کے رکنا ہے جناب۔ یہاں سے سڑک ہے تقریباً، میں آپ کو کیا بتاؤں، تقریباً 1 کلومیٹر، یعنی 1 کلومیٹر تک لوگ اگر کھدائی کرائیں تب یہ علاقہ جو ہے نا کھیت برابر ہوں گے۔ تو یہ ہمارے لیے دیوار چین بن چکا ہے، تو اس لیے ہم اپنے ہاتھوں سے خودکشی کرتے ہیں، اپنا نقصان کرتے ہیں۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہے اس بار فصل الحمدللہ پنجاب میں اچھے تھے، اب آہستہ آہستہ یہ دھان کا بھی فصل شروع ہونے والا ہے۔ تو فرق یہیں پر دیکھیں، یہاں فرق دیکھیں، ادھر دیکھیں اور ادھر دیکھیں، اور جس جگہ پر میں کھڑا ہوں یہ اور یہ کھیت بالکل ہموار ہیں، برابر ہیں، یعنی کہ پہلے سے ان کی سطح بالکل ہموار ہے، پہلے کی پڑی ہوئی ہے، یہ والی اور وہ والی۔ تو جب ادھر میں آپ کو کیمرے سے دکھاؤں تو جو ڈیم نہیں بناتے، ایسے لگتا ہے جیسے ڈیم ہو، ڈیم، تو یہ نقصان ہے۔ ابھی آپ کو پتہ ہے جب ایک دفعہ کھیت سے مٹی نکل جائے تو پھر اس کھیت کو بنانے کے لیے بہت ٹائم لگتا ہے، تو یہ ہماری اپنی بے وقوفی ہوتی ہے۔ کھیت جو ہے نا اس سے مٹی نہیں نکالنی چاہیے، وہ بھی جو سڑک کے ساتھ ہو، پھر پانی کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر اگر ایک نے یہ کام کر دیا تو دوسرے کی پھر مجبوری بن جاتی ہے۔ تو یہ اکثر میرے خیال میں ٹوٹلی کافی جگہوں پر میں نے دیکھا ہے، میں کئی علاقوں سے گزر کے جاتا ہوں، جب میں بائک پہ جاتا ہوں اپنی ڈیوٹی پہ، تو راستے میں کئی ایسے علاقے آتے ہیں جہاں پر بھٹے اور اس طرح کے کھیت ہیں، اور ان کھیتوں کو جناب برباد کر دیا گیا ہے۔ تو وہ جو مٹی نکلتی ہے، اس سے جو اینٹیں نکلتی ہیں، وہ بھی ہمیں سونے کے برابر پڑتے ہیں۔ یہ تھی آج تک کی ویڈیو، امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اپنی رائے ضرور دینا اور چینل کو سبسکرائب کر لینا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔